वसल अव्वल, तीसरा क्या है? वसल अव्वल फसल सानी, वसल अव्वल यानी पहले दो को मिलाना, पहले दो को मिलाना, यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद। इसे क्या कहते हैं? वसल अव्वल और फसल सानी, यानी पहले अऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह को मिला के पढ़ना, और सूरह फातिहा को अलग पढ़ना है, किसी भी सूरत को अलग पढ़ना है। तीसरी किस्म होगी। चौथी किस्म, ठीक है ना, वो है फसल अव्वल वसल सानी, यानी औज़ बिल्लाह अलग पढ़ना और साथ में कुछ सूरत को क्या कर देना, मिला देना। औज़ बिल्लाह पढ़ के ठहर जाना, और जो है वो बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के फिर सूरह फातिहा को शुरू कर देना। ये चार तरीके इसमें होते हैं। इब्तिदान इसमें कोई हर्ज नहीं है, ठीक है। लेकिन जब हम क्या करेंगे, सूरत हमारी ख़त्म होगी, कोई भी सूरत, ठीक है जी, मसलन हम पढ़ेंगे गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ठीक है। तो इसके जब सूरत मुकम्मल हो उसके बाद कोई सूरत मिलानी हो तो फिर ये नहीं करेंगे, हम वहाँ वक्फ करेंगे। हाँ, अगर अलग अलग हम पढ़ेंगे तीनों में तो फिर तो तीनों जायज़ है, लेकिन सिर्फ एक सूरत में हमने तवज्जो करनी है, यानी बेहतर है तो हम ऐसे ही पढ़ेंगे, यानी तावुज़ अलग, तस्मीह अलग और बिस्मिल्लाह अलग। लेकिन जब हम सूरत को ख़त्म करें तो ऐसा लगे कि सूरत पर हम लाजमी वक्फ करें। पहले तो मुझे ये बताएं कि चार किस्में कौन सी, इसका नाम जरा बताइए मुझे, कोई एक भाई बताए। कोई एक पहला एक हाँ जी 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 फसले तो कुल सर। है वो जी मिला जी के पढ़ना। जी दूसरा है फसले कुल सबको जुदा से पढ़ना। जी तीसरा है वसले अव्वल फसले सानी, आऊज़ जी बिल्लाह और को मिला के पढ़ना। जी बिस्मिल्लाह के बाद वक्त करके फिर सूरत पढ़ना। जी और चौथा वसले अव्वल अव्वल और फसल सानी, ठीक है। फसले चले अव्वल फसले। चले आज इसको सिर्फ इतना याद रखिएगा, फिर इसकी हम कल जो है ना इसको मजीद, इसको जो है ना उसकी डिटेल, इसी अब सिर्फ आज चार नाम याद रख लीजिएगा। पहला है फसल कुल तमाम को अलग अलग पढ़ना। दूसरा है वसले कुल तमाम को मिलाना, ठीक है। तीसरा है वसले अव्वल पहले दो को मिलाना, ठीक है, और दूसरे को अलग करना, ठीक है। तीसरा है वसल अव्वल फसल सानी, पहले दो को मिला देना और एक को अलग कर देना। आज सिर्फ इतना याद कर लें। आगे हम आते हैं सूरह फातिहा। सूरह फातिहा की फजीलत, पहले आपने ये सुना कि जब आपने तिलावत शुरू करनी है तो फिर आपने तावुज़ और तस्मिया से शुरू करना है। जब भी आपने तिलावत करनी है तावुज़ और तस्मिया से शुरू कर देनी है। आप तिलावत कर रहे हैं, ठीक है जी, बीच में भाई ने बुला लिया, बहन ने बुला लिया, घर में किसी ने बुला लिया, जब दोबारा आप तिलावत शुरू करेंगे तो फिर आपको दोबारा तस्मिया पढ़ने की जरूरत नहीं है। तस्मिया कहते हैं बिस्मिल्लाह को, दोबारा तस्मिया पढ़ने की जरूरत नहीं है, बल्कि आप तावुज़ पढ़ के आप शुरू कर देंगे। यानी सूरह यासीन आप पढ़ रहे हैं, पढ़ते पढ़ते घर वालों ने बुला लिया, कोई बात हो गई, आपने जवाब दिया, दोबारा बिस्मिल्लाह पढ़ने की जरूरत नहीं, सिर्फ आप क्या पढ़ेंगे, तावुज़ पढ़ेंगे, ठीक है। एक मिनट। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, तो आज अब हम शुरू करेंगे सूरह फातिहा के फजाइल। सूरह फातिहा के कई नाम हैं, सूरह शिफा भी इसको कहते हैं, फातिहा भी कहते हैं, ठीक है ना। और सूरह शिफा इसको इस वजह से कहते हैं कि इसके पढ़ने से शिफा हासिल होती है, ठीक है। मुस्लिम शरीफ में हदीस है, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबी हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा का काफिला जा रहा था। तो उस जमाने में ऐसा होता था कि कहीं भी काफिले ने पड़ाव करना है
تو گاؤں والے جو لوگ ہیں وہ وہاں ان کی کوئی آؤ بھگت کرتے تھے، کھلاتے تھے، پلاتے تھے. مطلب پرانے زمانے میں ظاہر لسی دینا ہے، دودھ دینا ہے، یا اس طرح کوئی چیز دینی ہے، پانی دے دینا ہے، ایسی کوئی چیزیں دینی ہے، وہ تھوڑا بہت خدمت کر لیا کرتے تھے. تو صحابہ کرام علیہ رضوان کا قافلہ جا رہا تھا، ایک جگہ اسٹے کیا، انہوں نے رکے. تو گاؤں والوں نے کوئی توجہ نہیں کی. مطلب کوئی کسی نے پانی نہیں پوچھا، کسی نے یعنی کہ وہ ایک جو طریقہ کار ہوتا ہے بالکل اس کے الٹ وہ چلے. تو صحابہ کرام علیہ رضوان کو بڑا مطلب دلی دکھ ہوا کہ یہ اتنے مطلب رکھے بے رکھے آدمی ہیں، ان کو کوئی مطلب اس چیز کا نہیں ہے. جی حافظ عثمان صاحب، عثمان صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ حافظ عثمان صاحب. تو اللہ تبارک و تعالی کی کرنی ایسے ہوئی کہ اسی گاؤں کا جو سردار تھا اس کو بچھو نے وہ ڈس لیا. انہوں نے بڑے ہی اس کا علاج کرایا، دوائی دلائی، مطلب جو حکیم وہاں موجود تھے سب سے انہوں نے دکھایا، سارا کچھ کیا، لیکن ساری رات وہ اسی درد میں رہا. صبح ہوئی تو ایک شخص ان کا صحابہ کرام علیہ رضوان کے پاس آ گیا. اس نے کہا جی ہمارا سردار جو ہے نا وہ اس حالت میں ہے، بہت تکلیف میں ہے، آپ میں سے کوئی اگر دم درود کرتا ہے تو مہربانی کرے اور اس پر دم کرے یا کچھ پڑھے تاکہ یہ چیزیں جو ہے وہ ہمارے لیے آسان ہو جائیں. کیونکہ یہ جو دم درود ہے نا یہ اس زمانے میں بھی چلتا تھا، نبی علیہ السلام کے زمانے میں چلتا تھا. نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے شروع میں اس کو آپ نے پھر منع کر دیا، کیونکہ وہ جو دم کرتے تھے اس میں کفری الفاظ بھی ہوتے تھے. تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس صحابہ ہے، عرض کی یا رسول اللہ آپ نے دم کرنے سے بالکل ہی منع کر دیا ہے، ہم کچھ پڑھتے ہیں لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے. تو آپ علیہ السلام فرمایا وہ جو الفاظ پڑھتے وہ لے آؤ. صحابہ کرام علیہ رضوان وہ الفاظ لے آئے، آپ نے وہ دیکھے، فرمایا ٹھیک ہے ان الفاظ سے تم دم کر سکتے ہو. جو میں نے منع کیا تھا، یعنی یہاں سے معلوم ہو کہ جو آپ علیہ السلام نے منع کیا تھا وہ الفاظ دم کرنا منع تھا جو شرکی الفاظ تھے. چونکہ یہ تو رحمت والے الفاظ ہے قرآن پاک کی تلاوت کرنا. تو صحابی نے کہا ٹھیک ہے میں ایسے فری میں نہیں دم کروں گا، مجھے کچھ دو گے تو پھر دم کروں گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی اب کیا لیں گے؟ انہوں نے کہا جی بکریاں لوں گا. تو طے پایا 30 بکریاں وہ دیں گے گاؤں والے، اور اس کے بعد جا کے یہ کیا کرے گا؟ دم کرے گا. انہوں نے دم کیا، وہ منٹوں میں ٹھیک ہو گیا. وہ حیران ہو گئے کہ مطلب بیمار تھا ٹھیک ہو گیا. ان کا جی ٹھیک ہے آپ کا بندہ ٹھیک ہو گیا، آپ ہمیں بکریاں دے. وہ 30 بکریاں وہ صحابہ کرام علیہ رضوان کے پاس لائے. وہ صحابی کیا جی آپ ان کو جو ہے نا وہ ذبح کرو اور کھاؤ. پہلے تو یہ ناشتے کے لیے بھی نہیں، انہوں نے پوچھا. انہوں نے کہا جی ہم ایسے نہیں کھائیں گے، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھیں گے، اگر یہ اس طرح کھانا حلال ہوا تو پھر ہم کھائیں گے، ایسے نہیں کھائیں گے. تو ان کا ٹھیک ہے جی چلتے ہیں. آگے سفر کیا، نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچے. تو آپ علیہ السلام سے جا کے صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ اس نے پتہ نہیں کیا 30 بکریاں بھی لایا اور جو ہے وہ کہتا ہے کھائیں، تو ہم نے نہیں کھایا. آپ علیہ السلام فرمایا اس کو بلاؤ. اس صحابی کو بلایا گیا، مسلم شریف کی یہ حدیث ہے. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم نے کیا پڑھا اس پر؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس پر سورہ فاتحہ پڑھی، اللہ نے شفا دے دی. تو آپ علیہ السلام مسکرانے لگے کہ تمہیں کیسے پتہ چلا کہ اس میں شفا ہے؟ ٹھیک ہے، تو لہٰذا وہ بکریاں ذبح کرو اور ان کا حصہ مجھے بھی دو، کچھ گوشت مجھے بھی دو، میں بھی اس میں سے کھاؤں. یعنی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس چیز کی اجازت مرمت فرما دی کہ آپ دم کر سکتے ہیں، اور اس کا بڑا فائدہ. اچھا اس میں ایک اور چیز آپ کو ملے گی سمجھنے میں کہ میرے سے ایک سوال بھی کیا کسی نے، پھر میں نے اس پہ ویڈیو بھی بنائی تھی کہ کیا آپ کسی کافر پر دم کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے نا. تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ کافر پہ دم کیا جا سکتا ہے. وہ جو گاؤں والے تھے وہ مسلمان نہیں تھے، تو کافر پر بھی دم کیا جا سکتا ہے، دم کا اثر بھی ہوتا ہے. مسلمان پر جب آپ قرآن پاک پڑھ کے دم کریں گے، سورہ فاتحہ پڑھ کے کوئی بھی سورت پڑھیں گے، تو اس پر کیا ہوگا؟ اثر ہوگا. بلکہ گھر میں ہم یہاں بیٹھے سیکھنے کے لیے تاکہ یہ ساری چیزیں ہم سیکھیں، سب سے زیادہ ہمیں فائدہ ہو. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مومن کو چاہیے کہ دوسروں کو فائدہ پہنچائے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جب بھی بیمار ہوتے تھے
تو آپ علیہ السلام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ آپ علیہ السلام کے ہاتھوں پر پڑھ کے پھر میں دم کیا کرتی تھی، اور آپ کے ہاتھ جو ہے نا وہ آپ پر پھیرا کرتی تھی، اور اپنے میرے ساتھ بھی، تاکہ آپ کے ہاتھوں میں زیادہ برکت ہے۔ اور حضرت امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بیمار ہوتے تھے تو آپ علیہ السلام سورہ فلق اور سورہ ناس ان پر پڑھ کے دم کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے ایک تو سورہ فاتحہ کی فضیلت ہوئی کہ وہ سورہ شفا ہے، اس حساب سے اس کی فضیلت کہ جب بھی گھر میں ہمیں موقع ملے اس کو پڑھیں، اور دیگر بہت سارے اس کی برکات ہیں سورہ فاتحہ کی۔ تو آج ہم نے صرف اس کا نام سورہ فاتحہ کا، سورہ فاتحہ یعنی ابتدا کرنا، اور اس کو سورہ شفا بھی کہتے ہیں، اور دیگر بھی اس کے نام ہے، اور اس کی ایک ہم نے اس کی فضیلت بڑی سورہ فاتحہ کی۔ تو انشاءاللہ مزید کل اس کی کچھ فضیلتیں، اور پھر ہم سورہ فاتحہ کی ہم نے کیا کرنی ہے، ابتدا کرنی ہے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں اس کے قرآن کے بعد ہمارا سبق حدیث کا، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ میں سے کوئی بھائی جو ہے اس کا خلاصہ بتا دے، کوئی آپ میں سے کوئی بھائی جو میں نے بات کی اس میں سے جو خلاصہ اس کا بنتا ہے وہ کوئی بیان کر سکتا ہے اس بارے میں؟ سورۃ فاتحہ ام الشفا ہے، جی جی اس میں تمام امراض کے لیے شفا ہے۔ صحابہ جی جی کرام رضوان نے بھی جب دم کیا سورۃ فاتحہ سے تو 30 جی بکریاں لیں، اور جی پیراقصۃ السلام نے فرمایا کہ اس میں اللہ اور رسول کا حصہ بھی دو۔ تو اس جی سے پتہ ماشاء چلا کہ دم بھی جائز ہے، کافر کو بھی دم کر سکتے ہیں، دم کا اثر بھی ہوتا ہے، اور دم سے لا علاج سے لا علاج امراض سے بھی شفا ملتی ہے، اور ملتی ہے اللہ، ضرور۔ ملتی ہے ماشاء اللہ۔ جی اور کوئی بھائی ایسا جس کو پتا ہو اس بارے میں؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ وہ صاحب آپ نے شروع میں تعوذ اور تسمیہ کے بارے میں بتایا جی کہ جی جب بھی قرآن مجید کو پڑھتے ہیں تو اس کے پہلے تعوذ پڑھتے ہیں، پھر تسمیہ پڑھتے ہیں، پھر اس کو سورت کے ساتھ ملاتے ہیں۔ جی جی تو تعوذ پڑھنے کا جو حکم ہے وہ سورہ نحل میں آیا ہے نا، جی جی اور تسمیہ جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اس کے جی آپ نے 3 طریقے بیان کیے، جی فصل کل، جی دوسرا وصل کل، جی اور تیسرا وصل اول اور فصل ثانی۔ جی فصل کل میں ہم تینوں کو الگ الگ کر کے پڑھتے ہیں، جی جی اور وصل کل میں ہم تینوں کو ملا دیتے ہیں، جی ماشاء اللہ۔ اور وصل اول اور فصل ثانی میں ہم پہلے 2 کو ملاتے ہیں اور جی سورت کو الگ پڑھتے ہیں۔ الگ پڑھتے ہیں، جی ٹھیک ہو گیا جی یہ اس کے بعد سورہ فاتحہ کی فضیلت آپ نے بتائی جو کہ ہمارے ساتھی نے بیان کر دی، جی کہ ماشاء اس اللہ، کو بہت شفا بھی کہتے ہیں، اور یہ جی مسلم شریف کی حدیث آپ نے بیان کی ہے، اس کا جی نمبر یا اس وہ کو کل پڑھنے کی آپ بتائیں۔ جی جی انشاءاللہ ٹھیک ہو مسلم گیا شریف کی حدیث آپ نے بیان کی ہے نا، جی جو انشاءاللہ واقعہ آپ مزید نے کل کل اس پر مزید انشاءاللہ اس پر ہماری گفتگو ہوگی۔ جی جی ماشاءاللہ ٹھیک، جی بہت خوب۔ اس طرح ہم اس کا خلاصہ بھی آپ سے ضرور سنیں گے تاکہ آپ کی توجہ بھی رہے، اور انشاءاللہ تھوڑے وقت میں بہت زیادہ کچھ حاصل کرنے کو ملے۔ صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ کتاب ریاض الصالحین، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے جو رائٹر ہیں، کسی کے علم میں اس کتاب کے رائٹر کون ہے؟ جس کے علم میں وہ ہینڈ ریز کر لے، کسی کے علم میں ہو۔ غالباً امام نووی ہے۔ جی نبی امام صاحب، نووی، ہاں امام نووی، ویری گڈ ماشاء اللہ۔ جی بالکل امام نووی رحمۃ اللہ علیہ اس کتاب کو انہوں نے لکھا ہے۔ یہ اس کتاب میں بخاری، مسلم، نسائی، ابن ماجہ، ان کتابوں سے روایتیں لی گئی ہیں، ٹھیک ہے، ان کو جمع کیا ہے۔ تو اس سے ہم پہلے کتاب الادب شروع کریں گے، یعنی کہ جو آداب ہے معاشرے میں، تاکہ ہمارے علم میں اضافہ ہوا اور آداب کے بارے میں ہم دوسروں کو بھی بتا سکتے ہیں، اور خود بھی اس میں سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ چاہے جائے کہ کچھ آپ نے سنا ہوگا، لیکن ہماری ابتدا برکت سے ہوگی، پھر انشاءاللہ آگے بڑھتے جائیں گے، پھر ہم مشکات شروع کر دیں گے، اور دوسری کو تو ہم شروع کریں گے جس سے ہمیں انشاءاللہ مزید فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے، کیونکہ بار بار سننے اور یاد کرنے سے سب سے زیادہ بتانے والوں کو فائدہ ہوتا ہے۔ اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آداب کا بیان، حیا اور اس کی فضیلت۔ سب سے پہلے جو حیا ہے اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اخلاق، ادب بہت اہم ہے۔ حضرت ابن عمر، ابن عربی میں استعمال ہوتا ہے ابن یعنی بیٹے کے لیے، عبداللہ بن عمر، عبداللہ آپ کا نام تھا، ابن یعنی کہ عمر کا بیٹا، ابن بیٹا کس کا جی؟ عمر کا بیٹا۔
उनसे रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी के पास से गुजरे, वो एक भाई को हया के बारे में डांट रहे थे, ये डांट रहा था। आप अलैहिस्सलाम ने, रसूल सल्लम ने फरमाया अब इसे छोड़ दो, बेशक हया ईमान का हिस्सा है। मतलब डांट रहा था, मतलब जो समझ आती वो ये कि वो यार तुम बड़े शर्मीले हो, तुम बात करते हो बड़े शर्म आते हो, तुम जो अगर तुम्हारे दिल में हो बता दिया करो, इस तरह कह रहा था, तुम इतने शर्मीले ना बनो। तो आप फरमाया शर्मीला अच्छा है, शर्मीला आदमी क्या है, अच्छा है, इसको ऐसे रहने दो, ये भी एक ईमान का हिस्सा है। तो आप अलैहिस्सलाम इसकी तायद फरमाई कि आप इस तरह इसको रहने दो, अगर शर्मिला है तो उसको रहने दो। अब इमरान बिन हुसैन से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हया भलाई लाती है। हया क्या लाती है? भलाई लाती है। मतलब एक लड़का है वो हया करता है, वालिदैन का, बड़ों का हया करता है, तो मुंह फट नहीं होगा, बोलेगा नहीं, ऐसे वो हया करेगा, यार चलो बड़ा बोल रहा है ना, मुझे खामोश रहना है, ठीक है। किसी बुजुर्ग के बारे में बात हो रही है, कहने यार कोई बात नहीं, बुजुर्ग को यार हमने इस तरह की बात नहीं करनी, वो अल्लाह के वली है, प्यारे हैं, तो हमें ऐसी जबान इस्तेमाल नहीं करी, ठीक है। तो हया जो है वो क्या लाती है? भलाई लाती है। जो मुंह फट होता है, जो बदतमीज होता है, फिर वो पहले तो मतलब बड़ों की जो बेहुरमती करता है, फिर चलते हुए अपने वालिदैन की बेहुरमती करता है, फिर आगे चल जाता है। जिस तरह वो हदीस पाक में नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता वो अल्लाह का भी शुक्रिया अदा नहीं करता। मतलब हदीस यही है कि जो लोगों का मतलब ये कि जिस आदमी के अंदर ये चीज नहीं कि मैं भाई का शुक्रिया अदा करूं, आपको किसी ने पानी पिलाया है गिलास, ठीक है, आपने उसका शुक्रिया कहा, थैंक्स कहा आपने उसको, तो जब आपने एक आदमी को शुक्रिया कहा है तो जाहिर है जब अल्लाह आपको नेमत अता फरमाएगा तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे। तो जिस आदमी को आपने पानी पिलाया है उसने आपका शुक्रिया अदा नहीं किया, तो मतलब ये कल वो खुदा का भी नाशुक्रा हो जाएगा। इसलिए कोई भी थोड़ा भी काम करे, हमारे हेल्प करे, हम उसको क्या करें, उसका शुक्रिया अदा करें। ये इस्लाम की बेहतरीन एक तालीम है। अच्छा, अबू हुरैरा रदियल्लाहु तआला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ईमान के 70 से कुछ ऊपर या 60 से कुछ जायद शोबे हैं। अरबी इंशाल्लाह हम अगली किताब में इसको देखेंगे, अभी हम सिर्फ उर्दू की तरफ हैं। अफदल शोबा ला इलाहा इल्लल्लाह कहना है, और कम तरीन शोबा रास्ते से ईजा रसा चीज को हटाना है। यानी अफजल क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह, और कम तरीन क्या है? यानी रास्ते से किसी चीज को हटा देना। और हया भी ईमान का एक हिस्सा है। तो इसमें कितनी चीजें बताई गई इस हदीस में? ईमान का हिस्से, ईमान के हिस्से, ठीक है। 70 से कुछ और 60 से कुछ जायद हैं, ठीक है। एक बात। दूसरी कि अफजल शोबा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। तीसरी के कम तरीन हिस्सा कौन सा है? ईजा रसा जगह, यानी कोई चीज हटा देना। और चौथी हया भी ईमान का क्या है? हिस्सा है। मुझे यहाँ चूंकि एक हदीस याद आ गई, वो आपको वो भी सुनाता चलूं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, गालिबन आप इसी आगे सुनेंगे, यानी उसमें ये होगा कि नेकी के रास्ते, उसमें यह रिवायत है। तो आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने एक शख्स को जन्नत में टहलते हुए देखा, जन्नत में टहलते हुए, चलते हुए देखा जन्नत। उसकी वजह सिर्फ ये बनी कि वो जा रहा था, रास्ते में उसने देखा कि एक टहनी है दरख्त से टूट के वो रास्ते पे आके गिरी है। तो उस बंदे ने सोचा कि यार इसको हटा देना चाहिए। अगर इसको नहीं हटाया तो किसी ने बेख्याली में जब किसी ने गुजरना है तो उसको नुकसान न पहुंचे। मतलब कोई, जैसे आजकल के जमाने में एक्सीडेंट ना हो जाए, किसी तरह हो जाए, वो वहां रुका, अपनी सवारी को रोका और उस टहनी को हटा के साइड पे किया। तो जब वो फौत हुआ तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसे जन्नत में दाखिल फरमा दिया। यानी जो सोचता है, लोगों के लिए सोचता है, भला करने के लिए, अल्लाह ताला उसकी इस तरह भलाई फरमाता है। तो ये चीजें देखिए, जब हम किसी का भला करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला हमें भलाई अता फरमाता है। ये आगे हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। मिशकातुल मसावी में किताबुल इल्म चैप्टर में हदीस है, आप अलैहिस्सलाम फरमाते जो किसी के भला करता है अल्लाह तबारक व तआला उसका भला करता है, ठीक है। तो हम जो सीख रहे हैं ना दीन, ये भी अपने लिए भला कर रहे हैं और लोगों के लिए भला कर रहे हैं। सोशल मीडिया पे आप देखेंगे, कराची के बहुत बड़े मुफ्ती हैं, मुफ्ती अकमल कादरी साहब, बहुत बड़े आलिम दीन हैं। यार जी, उन्होंने एक बात की जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँ। उन्होंने कहा जी देखें, डॉक्टर हजरात बनते हैं ना, तो उनका मकसद क्या होता है? लोगों का भला करना, लोगों का भला करना। किसी का मतलब डॉक्टर बन गया, किसी के पेट में दर्द है, किसी को कोई मसला है, वो हल करते हैं। लेकिन जो एक आलिम दीन बनता है ना, ये भी लोगों का बहुत बड़ा भला करता है, ठीक है।
وہ ان کو مسائل بتاتا ہے. مثلا میں جہاں بیٹھا ہوں, ٹھیک ہے, اکثر لوگ میرے پاس آتے ہیں, مسائل پوچھتے ہیں, میں منٹوں میں ان کو بتا دیتا ہوں. اب انہیں دور شہر, یعنی ہم سے یہاں کوئی 22 کلومیٹر دور ہے شہر, وہاں ان کو شہر نہیں جانا پڑتا کسی بڑے ادارے میں, ایک ٹائم بھی ان کا بچ جاتا ہے, ٹھیک ہے, ان کا پیسہ بھی بچ جاتا ہے, اور منٹوں میں اس کو مسئلہ ان کا حل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو ایک آپ جب آپ پڑھیں گے انشاءاللہ, جب آپ مسائل آپ جانیں گے, تو آپ گھر میں بیٹھے اپنا بھلا تو ہے ہی ہے, دوسروں کا بھلا کر سکتے ہیں. آپ کہیں کام کرتے ہیں, اپنے کلیگ کا بھلا کر سکتے ہیں. تو یہ بھی بہت بڑی چیز ہے کسی کے کام آنا, کیونکہ ڈاکٹر کسی کے کام آتا ہے, کسی کا بھلا کرتا ہے. آپ بھی ایک لحاظ سے ایک چلتی پھرتی ایک لائبریری ہوں گے, مطلب جہاں کسی کا کوئی مسئلہ ہوگا, آپ نماز کا مسئلہ ہے, روزے کا مسئلہ ہے, وضو کا مسئلہ ہے, آپ فوراً بتا پائیں گے. تو یہ بھی آپ بہت بھلا کرنے کے لیے جا رہے ہیں الحمدللہ. تو یہ ایک ہو گئی. یہاں یہ ان چیزوں کو ایک ایک چیز کو ہم نے کور کرنا ہے اس انداز سے. پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک چیز کور ہوگی کہ بھائی اس حدیث سے ہم نے یہ چیزیں حاصل کی ہیں. اچھا, یہاں حدیث کی کچھ چیزوں پر بات ہوئی. آگے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پردے میں رہنے والی دوشیزہ سے بھی زیادہ حیادار تھے. آپ علیہ السلام بہت حیا کرتے تھے, ایسی بات زبان سے نہیں نکالتے تھے جو مطلب اخلاق سے گری ہوئی ہو. آپ علیہ السلام جب کسی ناگوار چیز کو دیکھتے تو ہمیں آپ کے چہرے سے پتہ چل جاتا, ہمیں پتہ چل جاتا کہ آپ علیہ السلام کوئی چیز ناگوار ہے, پسند نہیں ہے آپ کے چہرے سے, تو آپ زبان سے کچھ نہ نکالتے. اب آگے ہے کہ حیا کیا ہے. علماء فرماتے ہیں کہ حیا کی حقیقت یہ کہ ایسے خلق, ایک ہوتا ہے خلق, ایک ہوتا ہے خلق. ٹھیک ہے, خلق ہوتا ہے یہ چیزیں ہم نے زیادہ, خلق ہوتا ہے پیدا کرنا, مخلوق, اور خلق وہ کوالٹی, وہ اچھائی, وہ زینت, اخلاق. ٹھیک ہے نا, تو ایسے خلق کا نام ہے جو کبھی چیز کو چھوڑنے پر ابھارتا ہے. یعنی ایسے اخلاق کا نام ہے جو اندر ہے, بری چیز کو چھوڑنے پر ابھارتا ہے. کہتا نہیں یار یہ بات بری ہے, یہ اس کے سامنے نہیں کہنی, میں نے یہ چیز میں نے یہاں نہیں کرنی. ٹھیک ہے, اور صاحب حق کے حق میں کوتاہی کرنے سے باز رکھتا ہے. اور یعنی جو مطلب جو کام کرنا ہے وہ کام پورا کرتا ہے, کہ یار کوئی یہ نہ کہے, میرا افسر یا فلاں بندہ یہ نہ کہے کہ یہ ٹائم پہ نہیں آیا, اس نے کام مکمل نہیں کیا. یہ بھی اخلاق کے دائرے میں کیا ہوتا ہے, شامل ہوتا ہے. اچھا, آگے کہتے ہیں ہم نے ابو القاسم جنید رحمہ اللہ سے نقل کیا, انہوں نے فرمایا اللہ تعالیٰ کی انعامات کو ملاحظہ کرنے اور اپنی کوتاہیوں کی طرف نظر کرنے کے بعد جو درمیانی کیفیت پیدا ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے, حیا کہلاتی ہے. یہ بھی ایک قول ہمارے سامنے آیا. جی غلام نبی صاحب, اس بارے میں آپ کیا فرمائیں گے؟ جی مصعب جزاک اللہ. میں تو اس بارے میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ تو خیر یعنی ایسا درس ہے کہ بہت یعنی اعلیٰ پائے کا درس ہے. اس کے اندر جو حیا سیکھنے کو ہمیں ملتا ہے, ہم جب سنتے ہیں تو پھر ہمارے دل کے اندر اس کی تقویت آتی ہے, تو ہم اس تقویت کو ہی اپنے آگے اپنے اعمال میں بھی لے کے آتے ہیں. جی جی. تو دوسری میں یہ سوچ رہا تھا کہ جیسے آپ نے ریاض الصالحین امام نبوی کی یہ جو مصنف جو ان کے ہے, یہ کتاب کا سلیکشن کی ہے نا, جی جی, جس میں آپ نے بتایا کہ مختلف احادیث کی کتابوں میں سے حدیثیں جمع کی گئی ہے نا. جی تو اب میں یہ سمجھ یہ رہا تھا کہ آپ حدیث میں پہلے تو اسماء الرجال یا میں حدیث کی پرکھ کرنے کا طریقہ کار, پھر کسی جو مین کتابیں ہیں جو سیاستہ کی جو بکس ہیں ان میں سے حدیث کسی جیسے نمبر, کوئی انٹرنیشنل نمبر کوئی لوکل نمبر لوگ بتاتے ہیں, تو ہم کیسے اس کو ڈرائیو کریں گے حدیث کو, کہ ہم خود سے قابل ہوں حدیث کی کتاب کھولیں اور وہاں سے. اب حدیث کے تراجم بھی مختلف ہوتے ہیں نا, مسالک کے اعتبار سے, مسالک کے اعتبار سے تراجم بھی اس کے مختلف ہوتے ہیں. اب اس چیز باقی یہ جو اس کی ظاہر ہے یہ جو ڈائریکشن ہے یہ تو ہمارے لیے منوہن, ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں, یہ حصہ ہے. ہاں ٹھیک ہو گیا. اس لیے ہم نے اپنی اصلاح کرنی. جی ابھی آپ نے ایک لفظ ارشاد فرمایا نا, من و ان, تو یہ ہوتا ہے من و ان. لفظ کیا ہوتا ہے؟ من و ان. لفظ ہوتا ہے من و ان. تو ابھی ہم نے صرف ترجمے پر تھوڑا سا گزارا کرنا ہے. جیسے میں نے گزارش کی کہ ہم جب مشکات میں جائیں گے نا,
फिर हम अरबी पर भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी हमारी क्लासे अभी आहिस्ता आहिस्ता कुछ नए स्टूडेंट हैं जिन्होंने थोड़ा पढ़ा है, तो उनको हम आहिस्ता पहले इस तरफ लेके फिर हम इन पर बहस करेंगे। फिर आगे आगे आएगा इंशाल्लाह उसूल हदीस आएगा कि हदीस ज़ईफ किसको कहते हैं, हदीस सही किसको कहते हैं। और चूंकि पहली क्लास है अभी हमें थोड़ा जैसे हम आगे जाएंगे तो इंशाल्लाह इन सारी चीज़ों को हम क्या करेंगे, डिस्कस में ले आएंगे इंशाल्लाह ज़रूर। जी हाँ इंशाल्लाह। जी अबू बकर जमील साहब, अबू बकर जमील साहब। जी हज़ूर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। जी हया से मुतालिक आपने सुना? जी हज़ूर, या के मुतालिक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना जी यही फरमाया कि ये ईमान का जो है ना जी जी जो पहला हिस्सा है वो ईमान के 60 तकरीबन दर्जे हैं। जी हया की बात ही अगली हदीस पाक की, सॉरी नेक्स्ट हदीस पाक हया के वाले से ये था कि आपने फरमाया था कि इसे हया से मत रोको, मतलब कि हया करने दो, इसे हया बेहतर है इसके लिए, ईमान का हिस्सा है, ठीक है। और ईमान के दर्जे में से, दर्जात में से फरमाया कि 60 या 70 दर्जे हैं। इसमें से जी। पहला दर्जा ला इलाहा इल्लल्लाह है, और इसमें से आखिरी दर्जा जो है ना वो है रास्ते से कोई चीज़ हटाना, पत्थर वगैरह। जी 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 मैं माशा- ये समझ सका हूँ जी। जी माशाल्लाह, बहुत खूब, ठीक है। जज़ाकल्लाह। और कोई भाई इस बारे में? मुसाब इसमें जो वो जो हदीस है 40 हदीसों को जो बंदा हिफ्ज करता है, जी जी और उसके बारे में कोई यानी ये है कि वो इसको हम हदीसों को अरबी में हिफ्ज करें, या इसका भी कोई तरीका होगा कि हम इसको याद करें फिर सुनाएं आपको? हाँ जी, वो हम इंशाल्लाह जब मिशकात में हम आएंगे ना आगे, उसमें कुछ ऐसी अहादीस हैं जो एक लाइन की है, जो उसको अरबी में याद करना बड़ा आसान हो जाएगा। जी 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 हाँ, जी तो हम उसमें कोशिश करेंगे कि उसको जो है ना हम अरबी में याद करें, और ताकि फिर हमारे लिए क्या हो जाएगी आसानी भी, फिर क्योंकि उसमें तर्जमा भी हम उसमें पढ़ लेंगे, ठीक है जी जी। जी जी हाँ, जी तो इंशाल्लाह वो उसमें आ जाएगा, ठीक जी है। जी सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि अब हम आगे जो है वो हमारी एक किताब है बहारे। जी मोहम्मद उस्मान साहब, मोहम्मद उस्मान साहब। जी मुफ्ती साहब, मैं इस हवाले से अर्ज करना चाह रहा था। गुलाम नबी भाई हमारे बहुत मोहतरम जी है। सॉरी टू से दैट गुलाम नबी भाई, अगर हम ये जो हमारी सेशन है इसको हम अपना सिर्फ लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से ही रखें तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। अगर हम क्वेश्चनिंग की तरफ जाते हैं ना ज़्यादा, जिस तरह आप, बहुत अच्छी बात है, तो इससे ये होगा कि हमारा टाइम ड्यूरेशन बहुत कम होती है। हाँ जी इंशाल्लाह सही अल्लाह फरमा सब। रहे हैं, सही जी फरमा रहे हैं। अच्छा, अब आगे आते हैं फिक्र की तरफ, ठीक है जी। फिक्र जो है उसमें स्टार्टिंग में हमने मसाइल अक्सर आप जानते होंगे, लेकिन उनको रिवाइज भी करेंगे आगे, फिर हम आगे चलते जाएंगे। कुछ दोस्तों के पढ़े हुए होंगे, कुछ ने इस पर रिवाइज करना है, ठीक है जी। तो इसमें पहले आता है किताबुत तहारत, ठीक है। फिक्र में पहले किताबुत तहारत, फिर मतलब उसमें फिर आगे वुजू गुस्ल हो गया, फिर नमाज हो गया। कुछ ऐसे मसाइल होंगे जो हमने पढ़े होंगे, और कुछ ऐसे मसाइल होंगे जो हमने नहीं पढ़े होंगे। अगर पढ़े होंगे तो हमारे रिवाइज हो जाएंगे, लेकिन उसका फायदा ये होगा आगे चलते चलते फिर हम आगे आगे यानी बड़े मसाइल की तरफ हम जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तहारत, ठीक है जी। तहारत की दो किस्में होती हैं, ऊपर तो आप देख लीजिए इसको, ठीक है ना। उसमें दो किस्में होती है, एक सुगरा होती है, एक कुबरा होती है, ठीक है। जब हमने वुजू करना होता है उसे कहते हैं हदसे असगर। तो हदसे असगर जब हम पर जो है वो वुजू फर्ज हो उसे हम कहते हैं हदसे अकबर अरबी में। हदसे असगर यानी तहारत सुगरा, हदसे अकबर यानी तहारत कुबरा, ठीक है। जब हमें बेवजू हो तो हमने वजू करना तो उसे कहेंगे सुगरा और कुबरा, ठीक है। ये आगे भी इस तरह शायद आ जाए। तो तहारत सुगरा वजू है, कुबरा गुस्ल है। जिन चीजों से सिर्फ वजू लाजिम होता है उसको हद से असगर कहते हैं, और जिनसे गुस्ल फर्ज हो उनको हद से अकबर कहते हैं, ठीक है। इनके मुतल्लकात का आगे जिक्र आएगा। तब भी चंद जरूरी इस्तिलाहात हमें देखनी है। फर्ज एतकादी किसे कहते हैं, फर्ज एतकादी, फिर फर्ज अमली हमें मालूम हो जाए। फर्ज किसे कहते हैं, फिर वाजिब किसे कहते हैं, फिर सुन्नत किसे कहते हैं, मुबाह किसे कहते हैं, मकरू किसे कहते हैं, ताकि फिर आगे जो चीजें कि ये मकरू है ये मुबाह है वो हमारे लिए आसान हो जाए। जो बार बार मकरू का लफ्ज आ जाएगा,
تو وہ ہمارے ایک ہوتا ہے فرض اعتقادی اور ایک ہوتا ہے فرض عملی. یہ دونوں میں ذرا فرق محسوس کیجیے گا. جو دلیل قطعی سے ثابت ہو، یعنی ایسی دلیل سے جس میں کوئی شبہ نہ ہو، اس کا انکار کرنے والا ائمہ حنفیہ کے نزدیک مطلقاً کافر ہے. یعنی ایک قرآن میں واضح ایک حکم ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا انکار کرنے والا ائمہ کے نزدیک کیا ہو جائے گا؟ وہ کیا ہو جائے گا؟ کافر ہو جائے گا. اگر اس کی فرضیت دین اسلام کا عام خاص پر روشن واضح مسئلہ ہے، جب تو اس کے منکر کے کفر پر اجماع قطعی ہے، ایسا کہ جو اس منکر کے کفر میں شک کرے وہ خود بھی کافر ہے. بہرحال جو کسی فرض اعتقادی کو بلا عذر صحیح شرعی قصد ایک بار بھی چھوڑے فاسق اور مرتکب کبیرہ و مستحق عذاب نار ہے. جیسے نماز، رکوع اور سجود، یہ فرض قطعی ہے کہ ہمیں بار بار قرآن سے ملتا ہے رکوع ورکعوا مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، اقیموا الصلاۃ، نماز پڑھو. جو نماز کا انکار کرے، رکوع کا انکار کرے، سجود کا انکار کرے، یہ فرض اعتقادی، ٹھیک ہے نا. تو مسلمان تو کر ہی نہیں سکتا، ٹھیک ہے. تو اگر کوئی نہیں پڑھتا تو اسے یہ کہنا ہے کہ یار میری کمزوری ہے، لیکن جب وہ نماز کا انکار کرے گا یا نماز کی توہین کرے گا، یہ بڑا خطرناک معاملہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے نہیں. تو یہ ہم نے سمجھنا ہے اور بہت سارے نادانوں کو سمجھانا ہے کہ بھئی آپ نماز کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے توفیق مانگا کریں. اگر نماز نہیں پڑھ سکتے اس کی توہین مت کیا کریں، ٹھیک ہے. بہت سارے اذان کی توہین کر جاتے ہیں، نادانی بھی کرتے ہیں، ہم نے ان کی اصلاح کرنی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہمارا مقصد ان کی اصلاح کرنا ہے. دوسرا فرض عملی، یہ اعتقادی ہے فرض عملی، وہ جس کا ثبوت ایسا قطعی نہ ہو مگر امر مجتہد میں بحکم دلائل شریعہ جزم، یعنی یقین ہے کہ بے اس کے کیے آدمی بری نہیں ہوگا، بری ذمہ نہیں ہوگا. یعنی یقین ہے کہ اس کو کرنا لازمی ہے، اس کے بغیر آدمی بری ذمہ نہیں ہوگا. یہاں تک کہ اگر وہ کسی عبادت کے اندر فرض ہے تو وہ عبادت بے اس کے باطل ہو جائے گی. یعنی ایک چیز اس کے اندر نماز میں فرض ہے، اگر وہ نہیں کیا تو وہ کیا ہو جائے گی؟ نماز نہیں ہوگی. اس کا بوجہ انکار فسق و گمراہی ہے. ہاں اگر کوئی شخص کہ دلائل شریعہ میں نظر کا اہل ہے، یعنی وہ غور خوض کرتا ہے، وہ بڑا ماہر ہے، دلیل شرعی سے اس کا انکار کرے تو کر سکتا ہے. یعنی ایک چیز ہے، ایک بندہ کہتا ہے کہ یہ فرض ہے، دوسرا کہتا نہیں میرے نزدیک فرض نہیں ہے، وہ ایک الگ معاملہ ہے. جیسے ائمہ مجتہدین کے اختلافات ہیں کہ ایک امام کسی چیز کو فرض کہتا ہے، دوسرا فرض نہیں کہتا. مثلا حنفیہ کے نزدیک چوتھائی سر کا مسا فرض ہے اور شافعیہ کے نزدیک ایک بال کا فرض ہے. مالکیہ کے نزدیک پورے سر کا ہے فرض ہے اور حنفیہ کے نزدیک ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو حنفیہ کے نزدیک وضو میں بسم اللہ کہنا جو ہے وہ اور نیت جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ مستحبات میں سے، ٹھیک ہے. اور حنبلیہ شافعیہ کے نزدیک یہ فرائض میں شامل ہے. اور ان کے سوا بہت سی مثالیں. اس فرض عملی میں ہر شخص اس کی پیروی کرے جس کا مقلد ہے، اور اپنے امام کے خلاف یا بلا ضرورت شرعی دوسرے کی پیروی جائز نہیں ہے. اب اس کو کہتے ہیں فرض عملی، یعنی ایسا کہ وہ ہے تو فرض، لیکن اگر اس کے علاوہ کوئی اور دوسرا اس کو فرض اس دلائل پر نہیں مانتا تو ہم اس کو کیونکہ وہ ماہر ہے، وہ اپنی دلیل اپنے پاس رکھتا ہے، تو ہم اس پر کوئی جو ہے وہ حکم نہیں لگائیں گے. لیکن آپ جس کو فالو کرتے ہیں وہ اگر اس کو فرض کہتا ہے تو اس پر آپ پر یہ کیا ہے؟ فرض ہے کہ آپ اس چیز کو کریں. مثلا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، وہ ہمارے پیشوا ہیں، بزرگ ہیں، ہم ان کو مانتے ہیں. تو وہ فقہ جو کرتے تھے نا، وہ امام احمد بن حنبل فقہ حنبلی سے ان کا وہ تھا لگاؤ تھا. اور ان کی جو کتاب ہے غنیۃ الطالبین، اس کو آپ پڑھیں گے تو پہلے شروع میں ہی انہوں نے جو فرائض کا ذکر کیا ہے اس میں سے انہوں نے وضو کے 10 فرض لکھے ہیں. ہمارے ہاں وضو کے 4 فرض ہیں، انہوں نے کتنے لکھے ہیں؟ 10 فرض لکھے ہیں، کیونکہ امام احمد بن حنبل بسم اللہ کو بھی فرض جانتے تھے، ٹھیک ہے. اور یعنی کہ اعضاء جو دھونے ہیں پے در پہ دھونے ہیں، ترتیب سے دھونے ہیں. پہلے ہاتھ دھونے ہیں، پھر چہرہ دھونا ہے، ہاتھ دھو کے چہرہ دھونا ہے، پھر بازو دھونا ہے، پھر مسح کر. یہ جو ترتیب ہے ہمارے یہاں فرض نہیں، ہمارے صرف 4 فرض ہیں بھئی آپ نے یہ پورے کرنے ہیں، ٹھیک ہے. تو ان کے یہاں 10 فرض ہیں. تو بتانے کا مقصد یہ کہ جو فرض عملی جس امام کی آپ جو ہے وہ پیروی کر رہے ہوتے ہیں، تو انہوں نے جن چیزوں کو فرض کہا ہے اس کو آپ نے فرض جاننا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے. اور ان میں سے اگر کوئی چیز نہ رہ گئی تو پھر آپ کا وہ فرض ادا نہیں ہوگا. مثلا کوئی اگر امام
इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह या इमाम मालिक को की उसकी हकीकत उसकी जो तहकीक को फॉलो करता है और वो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता तो उसका वजू नहीं होगा। लेकिन अगर कोई इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तहकीक को फॉलो करता है, वो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता तो उसका वजू हो जाएगा। ये बताना उन्होंने चाहा। जी अहमद रजा साहब। जी अदनान साकिब। जी हुजूर, आगे जो हदाया या बड़ी किताबें हैं उसमें फिर चारों इमाम के जो यानी फिक्ह के मसाइल हैं वो इकट्ठे होते हैं जो हम यानी आगे पढ़ेंगे, यानी हाँ फलां जी, इमाम ये कहते हैं, फलां इमाम ये कहते हैं, उसमें ज्यादा इसमें जो है कोर्स में अपने। हाँ जी इंशाल्लाह उसमें उसको देखेंगे। उसमें अक्सर ये होता है कि उसमें इमाम अबू हनीफा और इमाम अबू यूसुफ और इमाम अहमद खासतौर पर इमाम मोहम्मद के इख्तलाफात होते हैं, तो उसको इंशाल्लाह हम जी देखेंगे। जी, ठीक, ये हदाया आगे के अंदर है, जी हिदायत के अंदर है। हदाया में। ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह। अब दो चीजें हो गई, ये थोड़ी सी परेशान वाली भी बात नहीं है, अगर अगर याद हो गई तो ठीक है, नहीं तो ऐसा कोई मसला नहीं है, सिर्फ क्योंकि इब्तिदा में आगे मुस्तहबात का जिक्र आ रहा है इसलिए कुछ चीजों का डिस्कस करना। जी अहमद रजा साहब। मुफ्ती साहब ये आइमा में इख्तिलाफ की वजह क्या है? वजह उनका इल्मी लेवल है अपने हिसाब से। मसलन वो कहते हैं कि इन्नमल आमाल बिन्नियात, ठीक है, अमलों का दारो मदार नियत पर है, इसलिए नियत करना भी क्या है, फर्ज है। ठीक है जी। हाँ, एक इमाम ने इस तरह से, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि वुजू का जो हुक्म है उसमें चार चीजें ही हैं। ठीक है, हाथ धो, चेहरा धोना है, सर का मसा करना है और पाँव धोना है। तो वो कहते हैं भी चार का जिक्र आ गया, इतना यही है, फर्ज हमारे लिए काफी है। अच्छा, फिर वो कुरान पाक में जिस तरह है, ठीक है, तो चेहरा धो, फिर हाथ धो, फिर मसा करो, जो तरतीब है, तो वो इमाम मालिक कहते हैं कि ये जो तरतीब आ गई ये भी फर्ज हो गई, क्योंकि तरतीब से जिक्र हो गया। तो इमाम जी अबू रहमतुल्लाह फरमाते तरतीब वैसे बताने में है, ठीक है, आगे पीछे भी आप कर लें तो ये तरतीब फर्ज नहीं है, वो उनकी अपनी इस हिसाब से तहकीक है। तो वो मुहक्किकीन है, नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जो मुहक्किक सही फैसले पर पहुंच जाए उसे 2 अजर मिलेगा। अगर किसी से मिस्टेक हो गई है, कोशिश उसकी नीयत उसकी ठीक है, तो उसको 1 अजर जरूर मिलेगा। ठीक है, तो ये सारे मुहक्किकीन थे, तो उन्होंने इस पर काम किया है। शुक्रिया। जी जी। जी अब्दुल मजीद साहब, अभी हम सबक पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह एक दूसरे के सवाल ले लेते हैं। सबक थोड़ा पढ़ लेते हैं। वाजिब एतकादी वो कि दलील जन्नी से इसकी जरूरत साबित हो। फर्ज अमली व वाजिब अमली इसकी 2 किस्में हैं, और इन्हीं में 2 में मुनस, यानी जन्नी दलील से हदीस में एक ऐसा ही करना है, ठीक है, उसकी आगे मिसालें आएंगी। वाजिब अमली वो वाजिब एतकादी के जब कि बे उसके किए बरी जिम्मा होने का एहतमाल हो, मगर गालिब जन इसकी जरूरत पर है, और अगर किसी इबादत में इसका बजा लाना दरकार हो तो इबादत भी उसके नाकिस रहेगी। यानी उसमें वाजिब है, अगर मतलब रुकू के बाद खड़े होना लाजमी है, वाजिब है, तो अगर हम वो तादील अरकान नहीं करेंगे तो हमारी नमाज में एक वाजिब छूट गया, ठीक है, मगर अदा हो जाएगा वो दूसरे तरीके। मुजतहिद दलील शरी से वाजिब का इनकार कर सकता है। मुजतहिद, एक मुजतहिद कहता है ये वाजिब नहीं, एक कहता है वाजिब है, जिसको आप फॉलो करेंगे तो वो उसको अगर वाजिब कहता है तो हम उसको वाजिब मानेंगे। और किसी वाजिब का एक बार भी कसदन छोड़ना गुनाह सगीरा है, और चंद बार तर्क करना गुनाह कबीरा है। कोई वाजिब चीज है, कभी कभार छूट गई तो वो क्या है, गुनाह सगीरा है, यानी वो इतना गुनाह नहीं, लेकिन उसको अमली तौर पर उसको बार बार छोड़ देना क्योंकि ये वाजिब है तो ये उसको गुनाह कबीरा में शामिल कर देगा। सुन्नत मुअक्किदा और सुन्नत गैर मुअक्किदा, ठीक है, वो जिसको नज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा किया हो, अलबत्ता बयान जवाज के वास्ते कभी तर्क भी फरमाया हो, वो इसके इसके करने की ताकीद फरमाई हो, करने की ताकीद फरमाई हो, मगर जानब तर्क बिल्कुल मसदूद न फरमाई हो, यानी किया ज्यादा है, और ये भी नहीं कि बिल्कुल ही मतलब जो है पक्का ही किया, छोड़ा के भी नहीं, ऐसा नहीं है, छोड़ा है लेकिन थोड़ा थोड़ा है। इसका तर्क असाद, छोड़ देना गुनाह है और करना सवाब है, और नादरन तर्क पर इताब और उसकी आदत पर इस्तेहका के अजाब है। यानी सुन्नत मुअक्किदा ये कि जिसको नबी अलैहिस्सलाम ने हमेशा किया और उसकी फजीलत बयान फरमाई, और कभी कभार खाल खाल कभी कभार आप अलैहिस्सलाम ने उसको छोड़ भी दिया, तो हमारे लिए भी ये है कि हम उसको फर्ज वाजिब नहीं समझेंगे, कोशिश करेंगे उस पर अमल करने, लेकिन गाय बगाए कहीं अगर हम से रह गया कभी कभार तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन उसको हम आदतन छोड़ दें, मसलन जो है वो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा 12 रकातें पढ़ेगा
ठीक है ना, दिन और रात में 12 रकातें पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसका जन्नत में महल बनाएगा। और आप अलैहिस्सलाम ने उस पर बहुत ज्यादा एहतमाम किया है। ठीक है, 12 रकातें कौन सी? फजर से पहले 2 सुन्नतें, जोहर से पहले 4 सुन्नतें, जोहर के बाद 2 सुन्नतें, मगरिब के बाद 2 सुन्नतें और इशा के बाद 2 सुन्नतें। ये 12 रकात आप अलैहिस्सलाम इस पर मुदावमत फरमाते थे। तो ज्यादातर बाद औक़ात ऐसा भी एक मर्तबा हो गया कि जोहर के बाद 2 रकातें आप अलैहिस्सलाम की छूट गई, तो आपने असर के बाद पढ़ ली। हालांकि असर के बाद नमाज पढ़ने से आप अलैहिस्सलाम मना फरमाया, लेकिन इतनी आप अलैहिस्सलाम की क्या थी, आदत बनी हुई थी। तो इसको इसलिए कहते हैं सुन्नत मुअक्कदा। अच्छा, अगर कभी कभार छोड़ा है, लेकिन एक चीज को आपने ज्यादा छोड़ दिया, फिर वो सुन्नत मुअक्कदा न रहेगी। मसलन आप अलैहिस्सलाम पीर का रोजा रखते थे और जुमेरात का रोजा रखते थे, ये आपका एक मामूल था। लेकिन बाज़ औक़ात हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला फरमाती कि पूरा महीना ही नहीं रखते थे। मतलब हमें तो ऐसा लगता था कि आपने रखना ही नहीं है, और कभी आप रखते थे तो हमें लगता था कि आपने छोड़ना ही नहीं है। अब ये उस कैटेगरी में नहीं आएगा। कुछ लोग एतराज करते हैं, भाई आप नमाजों में तो सुन्नत मुअक्कदा ले आते हैं, तो रोजों में क्यों नहीं ले आते? रोजे तो आप पीर मंगल को रखते थे। इस पर भी मेरी वीडियो है, ताकीक है कि बाज़ औक़ात आप अलैहिस्सलाम बिल्कुल ही रोजे नहीं रखते थे, बिल्कुल ही महीने के महीने गुजर जाते थे। तो फिर इसलिए उनको सुन्नत मुअक्कदा नहीं कहा गया। और नमाजों के बारे में ऐसा नहीं है। सुन्नत गैर मुअक्कदा वो कि नजर शरा में ऐसी मतलूब हो कि उसके तरक को नापसंद रखे, मगर न इस हद तक कि इस पर वईद अजाब फरमाए। मतलब छोड़ दिया तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन अजाब नहीं है। कि हुजूर सैयद अलैहि वसल्लम ने इस पर मुदावमत फरमाई या नहीं, इसका करना सवाब और न करना अगरचे आदतन मौजब इताब नहीं है। करेंगे तो सवाब, जैसे असर से पहले 4 सुन्नतें हैं। मुस्तहब किसे कहेंगे? वो कि अमर शरा में पसंद हो। मुस्तहब कहते हैं ना कि मुस्तहब अमल है, यानी कि शरा में पसंद एक ऐसा करें मगर तरक पर कुछ नापसंदी न हो। खा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उसे किया या उसकी तरगीब दी या उलमा किराम ने उसे पसंद फरमाया, अगरचे अहादीस में इसका जिक्र न आया हो, उसका करना सवाब और न करने पर मुतलकन कुछ मुज़ायका नहीं है। अच्छा फ़ेल है, बाज़ औक़ात ऐसे अच्छे फ़ेल है जो आप अलैहिस्सलाम ने किए, आप भी करेंगे तो आपको सवाब मिलेगा। लेकिन कुछ ऐसे चीजें हैं जो आप अलैहिस्सलाम ने नहीं की, आप करेंगे तब भी आपको, अगर अच्छा अमल है तो आपको क्या मिलेगा? सवाब मिलेगा। मुबाह वो चीज जिसका करना और न करना क्या है? यकसा है। ठीक है, तो कल इंशाल्लाह मजीद कुछ इसकी थोड़ी सी रह गई है, इसकी जो है वो तारीफात, वो हम पढ़ के इंशाल्लाह फिर मजीद जाएंगे। जी अरसलान साहब। जी किसी भी इमाम की तकलीद क्यों जरूरी है? हाँ, वो तकलीद इसलिए ज़रूरी है कि बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं, हमें नहीं मालूम कि ये जो कुरान पाक की आयत है ये नासिख है कि मनसूख है। इसी तरह बहुत सारी अहादीस हैं जिसके बारे में हमें नहीं मालूम कि इसका हुक्म कैसे निकालना है। हमने हदीस पढ़ ली, अब हमें हदीस के ज़ख़ीरे में हमें ये नहीं मालूम कि इस तरह की एक हदीस जो है वो मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में है, एक हदीस इसी तरह जो है वो मुसन्नफ़ अब्दुर रज़ाक में है। तो इसी तरह हम समझे कि ये हदीस है, इसको ऐसे पढ़ना है, लेकिन वो जो सैकड़ों हदीसें हमारी जहन से ओझल हैं, तो क्या पता कि ये हदीस जो हमारे सामने है ये मनसूख हो चुकी, एक इल्म है नासिख और मनसूख, तो हमें नहीं मालूम, हम उस पर अमल कर रहे हैं जो जिसका अमल खत्म हो चुका है। तो इसलिए एक माहिर की राय पर जाना बेहतर है। दूसरा सबसे बड़ी बात यह है कि जब आप अपनी रिसर्च पर चलेंगे तो उसके जिम्मेवार आप हैं। ठीक है, अच्छा करेंगे तो आप पर है, बुरा करेंगे तो आप पर है। लेकिन अगर आप कहते हैं यार मेरी इतनी रिसर्च नहीं है, मैं अपने उस्ताद की रिसर्च पर चलता हूँ, मैं पढ़ता रहता हूँ, मेरे उस्ताद की रिसर्च मुझसे ज्यादा है, उन्होंने ज्यादा पढ़ा होगा, तो आपने मुझे फॉलो कर दिया। अगर मैं सही हूँ, ठीक है, तो मुझे सवाब मिलेगा। आपने जो मुझे फॉलो किया, आपको कोई नुकसान नहीं है, आपको सवाब ही मिलेगा। अब मेरे ऊपर है कि अगर मैं सही हूं तो मुझे 2 अजर मिलेगा, अगर मैं गलत हूं तो मुझे 1 अजर मिलेगा। अगर मैं सही मेहनत करता हूं तो वो फिर मेरा मामला हो जाता है। लेकिन आपका मामला ये कि आप बरी जिम्मा हो जाते हैं। इसका सबसे बड़ा फायदा ये हो जाता है, किसी इमाम को फॉलो करने का सबसे बड़ा फायदा ये हो जाता है कि आप बरी जिम्मा हो जाते हैं। आपने सारी, मतलब इसका ये भी मकसद नहीं कि आप बिल्कुल ही ना पढ़े, तहकीक ना आप करें। फॉलो उस वक्त किया जाता है जब ऐसे मसाइल हों जिसमें जो है ना वो क्लेश आ जाए कि ये करना है कि नहीं करना, ये नासिक है कि ये मनसूख है, ये किस तरह है। उन चीजों में ऐसे माहिर की राय को अपनाना, ये दुनिया में भी चलता है और दीनी मामलात में भी चलता है। ठीक है जी। जी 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 खालिद साहब, जी खालिद साहब।
जी खालिद साहब, खालिद हनीफ साहब कुछ फरमाना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब, आपने अभी फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी रोजे रखते थे तो लगातार भी रख लेते, जैसे सोमवार का हो गया, जुमेरात का हो गया, जी और जी अगर छोड़ते थे तो वो भी यानी काफी अरसे तक फिर नहीं रखते, तो ये मुस्तहब के ज़मरे में आएगा? हाँ जी, मुस्तहब के ज़ुमरे में आएगा और जी। चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे हमारी किताब है इंशाउल अरबिया। किताब का नाम क्या है? इंशाउल अरबिया। ये अरबी अदब के लिहाज से ये किताब है। अच्छा, ये आप देखेंगे यहाँ इन शा, ये नून और शीन मिला हुआ है, ठीक है। तो अरब इंशा का माना होता है पैदा करना, यानी इंशाल अरबिया यानी अरबी का बनाना। इसका माना क्या बनेगा? अरबी का बनाना। इंशाल अरबिया, अरबी का बनाना, यानी आप इसको जब पढ़ेंगे तो आप अरबी बना पाएंगे, अरबी बोल पाएंगे, या आप अरबी समझ पाएंगे। कुरान पाक एक आयत होगी तो आप उसको समझ पाएंगे। इसका माना इंशाउल अरबी, अरबी का बनाना। और एक होती है इंशा, इंशा अल्लाह जो हम कहते हैं ना, वो नून को शीन से अलग करते हैं। उसका माना होता है इंशा, अगर चाहे अल्लाह। कहते हैं इंशा अल्लाह, अगर चाहे अल्लाह, तो उसमें नून को अलग करना होता है, ठीक है। अगर हम नून को शीन से मिलाएंगे तो इसका माना उलट हो जाएगा, इंशाअल्लाह यानी अल्लाह का बनाना हो जाएगा। तो इसलिए उलमा फरमाते हैं माना गलत हो जाएगा, बंदा काफिर तो नहीं होगा लेकिन बेहतियाती है। तो थोड़ा आप गौर करेंगे, आपने पहली क्लास में आपको समझ आ गई कि आपने ये लफ्ज आप अक्सर देखा होगा ना, तो इंशाअल्लाह MPA अक्सर दीवारों में हमारे पाकिस्तान में लगा होता है, इंशाअल्लाह अरबी, इंशाअल्लाह MPA यानी आइंदा ये MPA बन जाएगा। तो नून को शीन से मिला देते हैं तो वो लफ्ज गलत हो जाता है। इन का मतलब इन, अगर शाह माना चाहा, इन शाह अल्लाह, अगर चाहा अल्लाह ने, ठीक है। और यहाँ का इंशा, दोनों इंशा, इंशा जी वो एक नाम भी है, इंशा जी कूच करो। तो इंशाअल्लाह अरबी यानी अरबी का बनाना। तो ये आपने जब लिखना है ना इंशाअल्लाह, तो अरबी में इन अलग लिखना है और शाह अलग लिखना है। ये आपने क्या करनी है, तवज्जो करनी है। अच्छा, इसके जो राइटर हैं मुफ्ती सैयद शुजात अली कादरी साहब हैं, ठीक है जी। ये मुतवफा यानी फौत हुए 1413 हिजरी को, और 1993 में क्या है, फौत हुए। इन्होंने ये किताब लिखी है जिसमें ये आपको चीजें कुछ नजर आएंगी, ठीक है जी। अच्छा, सबसे पहला सबक क्या है हमारा? अदरसुल अवल, दर्स यानी सबक, अल अवल पहला सबक। हदीकतुन बाग, ज़हरतुन कली, वर्दुन फूल, समरतुन फल, शजरतुन दरख्त, गुस्नुन टहनी, तुफाहुन सेब, ठीक है। अब पहले इन्होंने ये अल्फाज दे दिए आपको, ठीक है। अब उसके बाद ये इनको बनाने का तरीका, तो हदीकतुन बाग, ज़हरतुन कली, वर्दुन फूल, समरतुन फल, शजरतुन दरख्त, गुस्नुन टहनी और तुफाहुन सेब। हाजा होता है ये मुज़क्कर के लिए, ठीक है, और हाजी होता है ये मुअन्नस के लिए। यानी जब सामने कोई चीज पड़ी है, अगर वो मुज़क्कर पड़ी है तो कहेंगे हाजा, अगर मुअन्नस पड़ी है तो क्या कहेंगे, हाजी मसलन। अच्छा, वो मुअन्नस और मुज़क्कर का कैसे हमें पता चलेगा? उसका एक तो है कि उसके आखिर में ता आएगी, गोल ता। मुअन्नस के आखिर में अक्सर क्या होती है, गोल ता आती है। अगर गोल ता नहीं है तो अक्सर क्या होता है, मुज़क्कर होता है। बाज़ औक़ात मुअन्नस में इसको शामिल करते हैं। हाजा ये नखीलुन, ये खजूर का दरख्त है। देखिए आखिर में गोलता नहीं आई। हाजा नखीलुन, ये क्या है, खजूर का दरख्त है। हाज़ी तमरतुन, ये खजूर है। तमरतुन आ गया तो क्या आ गया, हाजी आएगा। हाजी तमरतुन, ये खजूर है, ये खजूर का दरख्त है और ये क्या है, खजूर है। हाजी अरनबुन, ये खरगोश है, ठीक है। अरनबतुन नहीं है, हालांकि उसके बावजूद भी ये हाजी आ गया। इसको आगे कहते हैं मुअन्नस समाई, यानी अरबों से ऐसा ही सुना गया है। हाजी कित्ततुन, ये बिल्ली है, ठीक है। हमने इशारा करना ना बिल्ली की तरफ, अगर बिल्ली मुअन्नस है तो इशारा भी मुअन्नस का आएगा। तो बिल्ली कित्ततुन, ता एंड पे आ गया तो ये ता जब आए तो अक्सर ये होता है कि मुअन्नस होती है, वो लफ्ज क्या होता है, मुअन्नस। तो हमने बिल्ली की तरफ इशारा करना, हाजी कित्ततुन, ये क्या है, बिल्ली है। हाजा फारुन, ये चूहा है। हाजा मतलब ये, फारुन यानी चूहा, ये क्या है, चूहा है। हाजा नासिरुन, ये नासिर है। अब मतलब नासिर लड़का है, मुज़क्कर है। मुज़क्कर कहते हैं मर्द को और मुअन्नस कहते हैं औरत को, तो उसी में फिर लड़का भी शामिल होता है मुज़क्कर में और मुअन्नस में लड़की। तो हाजा नासिरुन, ये नासिर है, जो सामने नासिर कहते हैं, हाजा नासिरुन। अब कहेंगे ये नासिर है, तो नासिर लड़का है तो मुज़क्कर है तो हाजा इस्तेमाल होगा।
اور حمیدہ ہے تو ہم کہیں گے ہادی حمیدتن، یہ کیا ہے؟ حمیدہ ہے، ٹھیک ہے۔ آگے اس کی تمرین یعنی مشق، ما مطلب کیا، ما ہاذا یہ کیا ہے مذکر کے لیے، ما ہاذی یہ کیا ہے مؤنث کے لیے، ما ہاذا یہ کیا ہے، یعنی تو ہاذا نخیل، جواب کیا آئے گا؟ نخیل، یہ درخت کھجور کا درخت ہے۔ ما ہاذی یہ کیا ہے؟ حاذی تمرتن، یہ کھجور ہے۔ ما حاذی یہ کیا ہے؟ یہ سامنے کیا ہے؟ تو حاذی ارنبن، یہ کیا ہے؟ جو ہے وہ ارنب ہے، خرگوش ہے۔ ما حاذی، اب اس کا جواب کیا آئے گا؟ حاذہ قطعۃ، ہاں حاذی قطعۃ، شاباش، حاذی قطعۃ۔ آگے ما ہاذا، ہاذا آگے کون جواب دے گا؟ هذا فار. ہاذا فارون، کیونکہ ہاذا اس لیے آیا کہ فارون جو ہے مذکر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں بڑی آپ کو فائدہ دیں گی آگے۔ ما حاذہ، ٹھیک ہے، تو یہ کیا آئے گا؟ حدیقۃ، حاذی حدیقۃ، بالکل حاذی حدیقۃ، ٹھیک ہے۔ آگے ما ہاذا، غصن، ہاں غصن، حاذہ غصن، غصن، شاباش غصن۔ ما حاذہ، حاذی زہرۃ، ٹھیک ہے، زہرۃ۔ ما ہاذا، تو ہاذا وردن، کیا کہیں گے؟ وردن، ٹھیک ہے۔ ہاں ما حاذہ، کون بتائے گا؟ هذه شجرة. حاجی شجرۃ، یہ جو آپ نے پیچھے پڑھا هذه ہے نا، یہ شجرة. شاباش، یہ جو آپ نے یہ پیچھے پڑھا ہے نا یہ والا، ٹھیک ہے نا، تو یہی ہے یہ، یعنی یہ آپ نے یاد کر لیا نا، اور اس کو غور سے دیکھا تو ان سوالات کے جوابات بھی یہاں مل جائیں گے۔ اب یہ تمرین ہے، یہ آپ نے کرنی ہے، یہ کل میں آپ سے باری باری پوچھوں گا، جیسے ما ہاذا یہ کیا ہے، یہ سیب ہے، یہ باغ ہے، تو آپ نے غور کرنا ہے کہ یہ باغ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کے لیے آئے گا ہاذا یا حاذی، باغ کے لیے حدیقۃ۔ اب آپ نے شروع میں کیا لگانا ہے؟ ہاذا یا حاذی، یہ آپ نے غور کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ غور کریں گے، لکھیں گے اور گروپ میں بھیجیں گے تو انشاءاللہ اس کا آپ کو بڑا فائدہ رہے گا، ٹھیک ہے۔ یہ کھجور کا، جی سیب کی عربی جو ہے، یہ آگے پیچھے یہ دیکھیں، اچھا تفاح، جی، ہاں تفاح، تفاح، ٹھیک ہے، تفاح، کھجور، ہاں تفاح، کھجور کا درخت بھی آ گیا، چوہا بھی آ گیا فارن، ٹھیک ہے، جی پھل بھی آ گیا ثمرتن، ٹھیک ہو گیا، کھجور جی بھی آ گیا جیسے تمرتن، پھول بھی آ گیا جیسے وردن، ٹھیک ہو، بلی بھی آ گیا جیسے قطعۃ، قطعتن، ٹھیک ہو گیا، اور آگے کلی بھی آ گیا جیسے زہرتن، زہرۃ، ٹھیک ہے۔ تو اس میں سے آپ نے اس کو لکھنا ہے اور پھر سینڈ کرنا ہے سب نے، ٹھیک ہے۔ اور کل سے انشاءاللہ میں آپ کو پوچھوں گا بھی یہ اس کا یہ ابتداء ہاذا حاذی، انشاءاللہ پھر یہ ملاتے آگے، انشاءاللہ آگے ہم جائیں گے اور بڑا انشاءاللہ فائدہ ہوگا اس کا۔ جی قاسمی صاحب، جی قاسمی صاحب، صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آگے آپ کی کتاب نحو میر بہت ہی اہمیت کی حامل ہے، اور اس کی ایک میں آپ کو مثال دیتا ہوں سمجھانے کے لیے۔ اس کتاب کو پڑھنے سے آپ کو بہت سارے فوائد ملنے والے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس میں سے ایک یہ، مثلا کل بھی شاید میں نے آپ کو مثال دی تھی، وہ اس کتاب سے آپ کو ملے گا، جیسے کہ ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کیا پڑھتے ہیں؟ محمد، ملاتے ہیں نا تو محمد الرسول اللہ۔ اور اذان میں ہم پڑھتے ہیں اشہد ان محمدن، اشہد ان محمدن، ٹھیک ہے۔ ہاں تو وہاں محمدن دو پیش پڑھ رہے ہیں اور یہاں محمدن پڑھ رہے ہیں، یہ کیوں پڑھ رہے ہیں؟ یہ اس کتاب سے آپ کو معلوم ہوگا، چھوٹی سی کتاب ہے لیکن اس میں فائدہ بہت زیادہ ہے۔ اور اسی طرح ہم پڑھتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اچھا۔ تو اور ہم پڑھتے ہیں کلمے میں کیا پڑھتے ہیں؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کیا پڑھتے ہیں؟ محمد الرسول اللہ۔ اچھا یہ مثال نا مجھے شروع سے اس لیے یاد ہے کہ جب ہم پہلی کلاس میں پڑھتے تھے تو ہر ایک کی اپنی اپنی طبیعت ہوتی ہے، تو ایک طبیعت کا ہے کہ میرا دوست تھا، تھوڑی سی اس کی طبیعت اس طرح، میرے سے پوچھنے آیا یہ کیا ہے، تو میں نے اس سے پھر ایک ہی سوال کیا، میں نے کہا مجھے یہ بتائیں کہ یہ کلمے میں اور اذان میں فرق کیوں ہے، کلمے میں اور درود میں فرق کیوں ہے؟ دو پریشان ہو گیا، حالانکہ اتنا مسئلہ نہیں تھا کوئی۔ تو یہ کتاب آپ کو یہ چیزیں بتائیں گی، جب آپ بولیں گے، جیسے ابھی وہ
ہم جو ہے بولنے میں مثلا ہم غلطی کر جاتے ہیں تو بڑی محفل میں بعض اوقات پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس کتاب کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو آخری حرف ہے نا کسی بھی اسم کا جو عربی میں آخری حرف ہے نا اس کو کیسے پڑھنا ہے, زبر پڑھنی, زیر پڑھنی, پیش پڑھنی ہے. تو بہت ہی فائدے مند کتاب ہے, چھوٹی سی کتاب ہے لیکن اسٹارٹنگ میں تقریباً تمام مدارس میں اس کو پڑھایا جاتا ہے. نحو میر. ٹھیک ہے جی. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین یا فتاح یا فتاح یا فتاح. درس نظامی کے نصاب میں داخل فن نحو کی اہم اور مشہور ترین کتاب, نحو میر. یہ اصل میں فارسی میں لکھی گئی ہے, اب اس کو اردو میں کیا گیا. میر سید شریف علی جرجانی علیہ رحمہ کی کتاب ہے. ٹھیک ہے جی. یہ اس کے اسباق ہیں اور یہ آگے ہم اس کو جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقی محمد وآلہ اجمعین اما بعد. ٹھیک ہے. تو یہ خیر خلقی جتنے بھی ہیں تو ہمیں انشاءاللہ یہ سے معلوم ہو جائے گا. سبق نمبر 1, لفظ کی اقسام. جان لے طالب علم ارشدک اللہ, اللہ تجھے سیدھے راستے پر چلائے, کہ کلام عرب میں استعمال ہونے والے لفظ کی 2 قسمیں ہیں. کلام عرب میں چونکہ عربی زبان ہے, قرآن پاک حدیث, اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں ان کتابوں کا سہارا لینا پڑے گا. تو کلام عرب میں استعمال ہونے والے لفظ کی کتنی قسمیں؟ 2, مفرد اور مرکب. پہلے آپ نے یہ یاد رکھنا ہے, کلام عرب میں استعمال ہونے والے لفظ کی 2 قسمیں, مفرد اور مرکب. مفرد 2 لفظ آگے نا, مفرد اور مرکب. پہلے پھر مفرد کی تعریف کریں گے, پھر مرکب بھی کریں گے. پہلے آپ نے اتنا یاد کرنا کہ کلام عرب میں استعمال ہونے والے لفظ کی 2 قسمیں, مفرد اور مرکب. چونکہ ہمارا دین عربی میں ہے تو ہم اس زبان کو ہم سمجھیں گے تو ہمیں یقین ہوگا کہ ہاں اس لفظ کا یہ معنی بنتا ہے, اس کا یہ معنی بنتا ہے. ہمیں اطمینان ہوگا پڑھتے ہوئے اور سمجھتے ہوئے. لفظ مفرد کی تعریف. مفرد وہ اکیلا لفظ ہے جو کسی ایک معنی پر دلالت کرے. ایک لفظ ہے, ایک معنی پر دلالت کرے, اسے ایسے لفظ کو کلمہ بھی کہتے ہیں. یعنی مفرد بھی ہے, دوسرا معنی اس کا کیا ہے؟ کلمہ ہے. وہ اکیلا لفظ جو کسی ایک معنی پر دلالت کرے, ایک معنی پر دلالت کرے, اس کو کلمہ بھی کہتے ہیں. پھر کلمہ کی 2 قسمیں, یعنی سمجھو کہ مفرد کی اقسام ہے لیکن اس کو کیونکہ کلمہ بھی کہتے ہیں اس لیے کلمہ ہی پھر آگے استعمال ہوتا ہے. کلمہ کی اقسام. کلمہ کی 3 قسمیں. اسم جیسے رجل مرد, یعنی رجل کا معنی مرد. فعل جیسے ضرب, مارا اس ایک مرد نے. حرف جیسے حل کیا. اب یہ رجل اسم کی مثال ہو گئی, اور فعل کی مثال ہو گئی ضرب ہو گئی, اور حرف کی مثال ہو گئی حل. ایک کلمہ ہو گیا. اب مفرد کی تعریف ہو گئی, اور پھر اس کو کلمہ بھی کہتے ہیں, اور کلمہ کی اقسام. ٹھیک ہے. اب چونکہ دوسرا مرکب تھا, کلام عرب میں استعمال ہونے والے لفظ مفرد اور مرکب تھے, تو مفرد کی تعریف بھی ہوگی, ان کی اقسام بھی ہوگی. اب مرکب کی تعریف. وہ مرکب وہ لفظ جو 2 یا 2 سے زائد کلموں کا مجموعہ ہو. 2 یا 2 سے زائد. جیسے غلام و زیدن, زید کا غلام, زید قائم, زید کھڑا ہے. ٹھیک ہے. اب 2 ہیں, کم سے کم اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں, اسے کہتے ہیں مرکب. مرکب کا معنی ہوتا ہے 2 یا اس سے زائد. اب پھر اس مرکب کی آگے وضاحت آ رہی ہے. لفظ مرکب کی اقسام. اس کی 2 قسمیں ہیں, مرکب مفید اور مرکب غیر مفید. مرکب مفید پہلے آئے گا کیونکہ پہلا نام تو پہلی تعریف, دوسرا نام تو اس کے بعد تعریف. یہ طریقہ کار ہے. مرکب مفید اور مرکب مفید وہ مرکب کے جب بات کرنے والا اس پر سکوت اختیار کرے, یعنی خاموش ہو جائے, تو سننے والے کو کوئی خبر یا طلب معلوم ہو جائے. جیسے زید قائم, زید کھڑا ہے, تو بات کرنے والا خاموش ہو گیا, تو سننے والے کو ایک علم حاصل ہوا کہ زید کھڑا ہے. اسے کہتے ہیں مرکب مفید. ٹھیک ہے. اور دوسری اس کی مثال جو اضرب زیدن, زید کو مار. ٹھیک ہے. اب اسے طلب معلوم ہوئی. 2 معنی تو سننے والے کو خبر یا طلب معلوم ہو. خبر زید قائم کی مثال دے دی انہوں نے, اور اضرب انہوں نے مثال دی طلب کی. ٹھیک ہے. تو معنی کیا بنا؟ دوبارہ پھر دیکھیے. مرکب مفید, مرکب ہے مفید ہے, فائدے مند ہے. وہ مرکب جب بات کرنے والا اس پر سکوت اختیار کرے, خاموش ہو جائے, تو سننے والے کو کوئی خبر یا طلب معلوم ہو جائے. جیسے زید قائم اور اضرب زیدن.
और इसे यानी मुरक्कब मुफीद को, ये जो मुरक्कब मुफीद है इसे जुमला और कलाम भी कहते हैं। किसको? मुरक्कब मुफीद को क्या कहते हैं? जुमला भी कहते हैं और कलाम भी कहते हैं। फिर आगे जुमले की किस्में आ जाएंगी, फिर आगे मुरक्कब गैर मुफीद की किस्में आ जाएंगी। तो आज हमने इस नहव में सीखा, इल्म नहव में कलाम अरब की में इस्तेमाल होने वाले लफ्ज मुरक्कब, मुफरद और मुरक्कब, और फिर इस मुरक्कब की तारीफ, फिर उसकी अकसाम, फिर मुफरद की तारीफ, फिर उसकी अकसाम, मुरक्कब की तारीफ, और फिर उसकी अकसाम मुफीद और गैर मुफीद, फिर मुरक्कब मुफीद की तारीफ। और इस मुरक्कब मुफीद को जुमला भी कहते हैं। फिर जुमला की दो किस्में, जुमला खबरिया, जुमला इंशाइया। ठीक हो गया? सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आगे हमारी किताब है सर्फ बहाई। ठीक है जी। सर्फ से मुतालिक ये जमाने में जो सर्फ यानी कि किस जमाने में कोई काम भी हुआ है, किस जमाने में हुआ है, इसका माना क्या बनता है, ये भी एक अहम तरीन किताब है। अरबी में एक मकूला है, असर्फ उम्मुल उलूम व नहव अबूहा। सर्फ उलूम की माँ है और नहव क्या है? बाप है। असर्फ उम्मुल उलूम, जितने अरबी जो उलूम है ना, कुरान पाक है, हदीस है, तो यानी कि सर्फ इतनी अहमियत रखता है। जिस तरह एक बच्चे के लिए माँ अहमियत रखती है ना, इसी तरह सर्फ अहमियत रखता है। सर्फ पढ़ने से, यानी सर्फ का माना होता है फेरना, सीगों को फेरना। जैसे हम पढ़ते हैं इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता देखा, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उनका रास्ता जिन पर तूने इनाम किया। ठीक है, तो इहदिना ये, फिर अनअमता अलैहिम, फिर आगे या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, ए बनी इसराइल याद करो मेरी नेमत को, अनअमतु अलैकुम, जब मैंने तुम पर इनाम किया। अब यह अनअमता है, फिर वह अनअमतु है, तो ये सारी चीजें हमें कहां से मिलेगी? सर्फ से मिलेंगी। ये हमें सर्फ बताएगा। तो ये याद रखिएगा कि सर्फ की इतनी अहमियत है जितनी अहमियत बच्चे के लिए माँ की होती है। इसी तरह जो कुरान हदीस को समझने के लिए इतनी अहमियत किसकी है? सर्फ की है। और इसको याद रखने के लिए सिर्फ आपको जबान चलानी है, दिमाग थोड़ा इस्तेमाल होना है इसमें, और जबान ज्यादा इस्तेमाल होनी है। और जो नहव है उसमें जबान इस्तेमाल थोड़ी होनी है, दिमाग ज्यादा इस्तेमाल होना है। इन दोनों में ये फर्क है। जो अभी हमने नहव पढ़ा है ना, उसमें नहव में क्या है? उसमें सोचना ज्यादा होता है, अच्छा इसको ऐसे पढ़ना है, इसके आखिर में ये आएगा। और जो सर्फ है उसमें सिर्फ आपने जबान दोहराना है, दरब दरबा दरबू, उसको दोहरा, जबान पे उसको आपने लाना है। तो ये मुश्किल कोई नहीं है, बड़े मजेदार मतलब ये असबाक हैं। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रब यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिक नस्तईन या फत्ताह या फत्ताह या फत्ताह। सर्फ बहाई, पहले जमाने में जो उलमा कराम लिखते थे ना, अपने नाम के साथ उस चीज को मंसूब कर देते थे, क्योंकि बाज़ औक़ात उस वक्त चोरियां होती थी, किताबें चोरी करके अपने नाम पे छाप देते थे। तो हर जमाने में इस तरह दो नंबरी होती थी, तो उस दो नंबरी को बचाने के लिए अपने नाम के साथ बहाउद्दीन, अल्लामा बहाउद्दीन आमली की किताब है, तो उन्होंने सर्फ बहाई लिख ली। ठीक है, तो इसका आगे तर्जुमा है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ठीक है, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रब्बी यस्सिर, हम पढ़ेंगे रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। रब्बी यस्सिर, जब नया सबक हो इसका भी विर्द करना है, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। रब्बी यस्सिर, ए रब यस्सिर आसानी फरमा, वला तो अस्सिर मुश्किल न फरमाना, व तम्मिम बिल खैर और खैर के साथ इसका इख्तिताम फरमाना। इन दोनों में ये सर्फ और नहव शामिल है। रब्बी यस्सिर वला तो अस्सिर व तम्मिम बिल खैर, व तम्मिम में सर्फ है, बिल खैर में नहव में। तो ये माँ बाप का इतना रिश्ता है। ठीक है, तो ये अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें आसानी फरमाए और ये पाए तकमील तक पहुंचने की तौफीक नसीब फरमाए। जान ले तू ए प्यारे इस्लामी भाई, असअदुकल्लाहु ताला फि दारैन, अल्लाह तबारक व ताला तुझे दोनों जहां में खुशबख्त रखे कि लुगत अरब के कलाम की तीन किस्में, वहां उन्होंने दो कहा था और इन्होंने तीन कहा। वो इल्म नहव में और ये इल्म सर्फ में है। वो जबान जो थी वो इल्म नहव वालों की थी, इल्म नहव वालों के उसूल अलग हैं और इल्म सर्फ वालों के उसूल क्या है? अलग है। ठीक है, अच्छा ये कहते हैं कि तीन किस्में हैं, इसम फेल हर्फ। ठीक है,
اصل میں انہوں نے شروع کر دیا ہے مفرد سے، انہوں نے اس سے پہلے شروع کر دیا تھا مفرد و مرکب سے. یہ جو کہتے ہیں نا 3 قسمیں ہیں، وہ کیونکہ مفرد جو ہے نا ہم نے پیچھے پڑھا تھا نا، ایک لفظ ایک ہی معنی پر دلالت کرے، وہ اس حساب سے تھا. جیسے اسم جیسے رجل، فعل جیسے ضرب، اور حرف جیسے الاف. دوبارہ دیکھیے گا، جان لے تو پیارے اسلام بھائی، اسعدک اللہ تعالیٰ فی الدارین، کہ اللہ تعالیٰ تجھے دونوں جہاں میں خوش بخت رکھے. کلام عرب، لغت عرب کے کلمات کی 3 قسمیں، لغت عرب کے کلمات کی 3 قسمیں، اسم جیسے رجل، علم، فعل جیسے ضرب دحرج، اور حرف جیسے من اور الہ. ٹھیک ہے، یہ جو 3 کی بات کی انہوں نے مفرد، کیونکہ وہاں بھی مفرد کی 3 قسمیں ہیں. پھر اسم کی 3 قسمیں ہیں، ثلاثی، رباعی، خماسی. یعنی 3 حرف والا اسم ہوگا، 4 حرف والا اسم ہوگا. یعنی ایک اسم میں نام ہے نا، جیسے اسلم، الف سین لام میم، اسلم. ٹھیک ہے، تو اس میں کیا ہو جاتے ہیں 3 نام اور 4 اس میں حروف ہو جاتے ہیں. اس کی وضاحت فرما رہے ہیں. اسم کی 3 قسمیں، ثلاثی، رباعی، خماسی. ثلاثی 3 والے حرف کو کہتے ہیں، 3 حرف والے اسم کو کہتے ہیں، جیسے زیدن، زا یا دال 3 ہو گئے. رباعی 4 حرف والے اسم کو کہتے ہیں، جیسے جعفر، جیم عین فارا. خماسی 5 حرف والے اسم کو کہتے ہیں، جیسے سفر جلون. ٹھیک ہے، تو اسم کی پہلے تو لغت عرب کی 3 قسمیں ہوگی، یہ تو ہم نے وہاں بھی پڑھ لیا. پھر یہاں ہم نے کیا پڑھا، اسم کی 3 قسمیں، اسم ثلاثی ہوگا، رباعی ہوگا، خماسی ہوگا. ثلاثی 3 کو کہتے ہیں، 3 والے کو، رباعی 4 والے کو، اور خماسی 5 والے کو. یہ تو آسان ہو گیا نا. آگے پھر فعل کی 2 قسمیں، اسم کی 3 قسمیں تھی، فعل کی 2 قسمیں، ثلاثی اور رباعی. ثلاثی 3 حرف والے فعل کو کہتے ہیں، جیسے دارابا، دعا درابا 3 حرف ہے نا. اور رباعی 4 حرف والے کو کہتے ہیں، جیسے دحرجہ، دال ہا را جیم. اسے کہتے ہیں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، رباعی کہتے ہیں. اچھا، آگے تھوڑا سا اور دیکھ لیتے ہیں. معلوم ہونا چاہیے کہ کلام عرب کا میزان، جس سے کلمہ کا وزن معلوم کرتے ہیں، اسے کہتے ہیں فاعل لام، جس کا مجموعہ فعالہ. یہ جو صرف میں نے اس میزان کا بڑا عمل دخل ہے. فاعل لام، فاعل لام کے مقابلے میں ہوگا کہیں گے اصلی ہے، فاعل لام کے مقابلے میں نہیں ہوگا، ہم کہیں گے یہ زائد ہے. اس میں بڑا دخل ہے صرف میں. اچھا، حرف کی بھی 2 قسمیں، یا بیچ میں انہوں نے اضافہ فائدہ دے دیا. حرف کی بھی 2 قسمیں، حرف اصلی، حرف زائد. حرف اصلی وہ حرف جو فا عین و لام کے مقابلے میں آئے، جیسے دارابا بر وزن فعلا، دارابا فعلا. ٹھیک ہے، دعاد فا کے مقابلے میں، را عین کے مقابلے میں، با لام کے مقابلے میں. تو ہم کہیں گے 3 حرف اصلی، کیونکہ فعلا کے مقابلے میں ہے. اور حرف زائد وہ حرف جو فا عین و لام کے مقابلے میں نہ ہو، فا عین لام کے مقابلے میں نہیں ہے، تو وہ کیا حرف زائد ہوگا. جیسے اکرما بر وزن افعلا، حمزہ کے مقابلے میں، کاف فا کے مقابلے میں، را عین کے مقابلے میں، میم لام کے مقابلے میں. اب فا لام کے مقابلے میں کرم ہو گیا، اور حمزہ جو ہے اضافی ہو گیا. اب ہم کہیں گے کہ یہ حرف حمزہ کیا ہے، زائد ہے. ٹھیک ہے، ابھی انشاءاللہ جیسے آپ آگے جائیں گے تو اس کا انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. ابھی صرف اتنا آپ نے یاد رکھنا ہے کہ لغت عرب میں کے کلمات کی 3 قسمیں، اسم، فعل، حرف. پھر اسم کی 3 قسمیں آتی ہیں، پھر فعل کی 3 قسمیں آتی ہیں، پھر حرف کی 2 قسمیں آتی ہیں، حرف اصلی اور حرف زائد. جی محترم، صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ آج کا جو ہمارا سبق ہوا. تو